साथियों, आपको मेरे चैनल पे बहुत बहुत सलाम। आज कहानियों का नया सिलसिला शुरू करते हैं और सन 65 की जंग की तरफ चलते हैं। कहानी का उन्वान है आखिरी सबक। भारतीयों ने कश्मीर के अंदर पाक फौज और आज़ाद कश्मीर फौज के कमांडर जानबाजों की कामयाबी और झमजोड़ियाँ सेक्टर में पाक और आज़ाद कश्मीर अफवाज के कामयाब हमले से बुखलाकर 6 सितंबर 1965 की सुबह लाहौर पर हमला कर दिया। फिर तमाम तर बख्तरबंद कुव्वत से सियालकोट चुंडा सेक्टर पर यलगार कर दी। भारत की कुव्वत के मुकाबले में पाक फौज की कुव्वत इतनी थोड़ी थी कि जंग के माहिरीन और मुबस्सिर तसव्वुर भी नहीं कर सकते थे कि इतनी थोड़ी सी फ़ौज पाकिस्तान को बचा लेगी। लेकिन सारी दुनिया ने देखकर इसे थोड़ी सी फ़ौज ने पाकिस्तान को ना सिर्फ बचा लिया बल्कि भारत की जंगी कुव्वत को रेजा रेजा करके कई बरसों के लिए बेकार कर दिया। ये एक मौजज़ा था जो इंसानों ने कर दिखाया। इस मौजज़े के पस मंज़र में कई एक चेहरे कार फरमा हैं। जज्बा हुब्बुल वतनी, रवायात, ईमान की कुव्वत, ताइद यज़दी और फ़न सिपागरी में महारत यानी आला जंगी तरबियत, इन तमाम अनासिर का मरकब भी शजाअत का जब भी जिक्र आता है तो बात सिर्फ मैदान जंग यानी अगले मोर्चों की होती है, जहां दोनों फौजें एक दूसरे पर छोटे बड़े हथियारों और टैंकों से आग बरसा रही होती हैं। यहाँ शजाअत के कारनामे इज्तिमाई होते हैं, लेकिन दुश्मन की कमर तोड़ने के लिए अकेले अकेले अफसर जो कारनामे कर दिखाते हैं उनका जिक्र कम ही सुनने में आता है। कौम के ये हीरो गुमनाम रहते हैं, ये देखने वाला कोई नहीं होता उन्होंने अपने मिशन की तकमील किस तरह की और उन्होंने किस तरह जाने कुर्बान की। ये कमांडो, गुरीला और लड़ाका कशी दस्तों के जवान होते हैं जो दुश्मन के तोपखाने, टैंकों, गोला बारूद के ज़ख़ीरों वगैरह को तबाह करते हैं। इनमें अक्सर वापस नहीं आते, वो शहीद हो जाते हैं या शदीद ज़ख्मी हालत में दुश्मन के हाथ लग जाते हैं या दुश्मन से छुपकर रिंग कर वापस आने की कोशिश में रास्ते में ही शहीद हो जाते हैं। वो चूँकि अलग अलग हो जाते हैं इसलिए वो एक दूसरे की मदद नहीं कर सकते। जब पार्टी वापस आती है तो देखा जाता है कि कितने वापस आए हैं और किस हाल में आए हैं। इन गुमनाम जानबाजों में दुश्मन के इलाकों में दूर अंदर जाकर पुल उड़ाने वाले भी होते हैं। इन जानबाजों का हर मिशन यकीनी मौत का हामिल होता है, लेकिन एक मिशन ऐसा है जिसे हम खुदकुश मुहिम के सिवा कोई और नाम नहीं दे सकते। इस मिशन की वजाहत यूँ है कि कश्मीर जैसी पहाड़ी इलाके में बाज़ औक़ात दुश्मन अपना तोपखाना ऐसी जगह नस्ब करता है जो सामने से आप तोपखाने को गोलाबारी और फ़ज़ा से तैयारों से भी महफूज होती है। तोपखाना ऐसी बुलंद जगह नस्ब कर दिया जाता है जहाँ से बहुत वसी इलाके को अपने अमलदारी यानी जद में ले लेता है। पेशकदमी और जवाबी हमले रास्ते मसदूद हो जाते हैं और दुश्मन कारगर गोलाबारी के साए में अपना प्यादा बंद दस्तों को आगे बढ़ाता चला जाता है। ऐसे तोपखानों को तबाह करने या इसके करीब छुपकर इस पर इक्का दुक्का गोली चलाकर जिसे परेशान करते रहने के लिए चंद एक जानबाजों को दांव पर लगा दिया जाता है। ज़रा तसव्वुर कीजिए कि तोपखाना अगले मोर्चों के अकब में खासी दूर होता है। दाएं और बाएं भी मोर्चे होते हैं। तोपखाने की मुसल्लह अफाजत का नहायत ख़तरनाक एहतमाम होता है। इलाका बेहद दुश्वार गुजार और कदम कदम पर दुश्मन के आग उगलते मोर्चे। इस जहन्नुम में कूद कर तोपों के वहाँ दहाने बंद करने की मिसाल ऐसी है जैसे 2-4 आदमियों को एक आतिशफशां पहाड़ का दहाना बंद करने के लिए भेज दिया जाए। बाज़-औक़ात 4000 की नफरी वो कामयाबी हासिल नहीं कर सकती जो कमांडर या लड़ाका गश्ती पार्टी के 4 जवान हासिल कर लेते हैं। जंग सितंबर के दौरान पाक फौज के जवानों ने हैरान कुन कारनामे दिखाए और अपनी फ़ौज की कमी दुश्मन के इलाके में जाकर जाने कुर्बान करके पूरा किया था। मैंने आपको जंग सितंबर 1965 और जंग दिसंबर 1971 की बेशुमार कहानियाँ सुनाई हैं। मैंने महाजों और मोर्चों की खाक छानी है। बारक छोनियों वतन और उन सरफरोशों के शुजात के दास्तानों की तलाश में घूमा। फिर हुआ जो
वतन की कुर्बान गाह पर अपनी ज़िंदगी के नजराने देखकर दुनिया से उठ गए हैं, और उनकी दास्तानें भी, जो जिस्मानी तौर पर उम्र भर के लिए माजूर होकर गुमनाम देहात में जा बैठे हैं। मैं शहीदों की मौत से मिला हूँ, उन जवान लड़कियों से भी मिला हूँ जिन्होंने पाकिस्तान की आन पर अपने सुहाग कुर्बान कर दिए। मैं जर्नेलों से मिला, ब्रिगेडियर, रेजिमेंट कमांडरों से मिला और इनके इंटरव्यू शाया किए हैं। चंद बरस गुजरे, मैंने इरादा कर लिया कि छोनी में घूमते फिरते पाक फौज के किसी ऐसे जवान को पकड़ लूँगा जो जंग स्तंबर में लड़ा हो, और उसे कहूँगा, दोस्त आओ कहीं बैठे, मैं तुमसे कोई सवाल नहीं पूछूंगा, तुम बोलते चले जाना, मैं लिखता चला जाऊँगा, कोई लफ्ज़ इधर उधर नहीं करूँगा। मुझे एहसास था ऐसा इंटरव्यू अखबारी दुनिया के दस्तूर के ख़िलाफ़ है। पर्चे को सजाने और बारूद बनाने के लिए इंटरव्यू किसी बड़े जर्नल, जस्टिस, वज़ीर या लीडर का शाया किया जाता है, जिसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये होता है कि कायरीन पर एडिटर की शख्सियत का रोब तारी हो जाता है। लेकिन मुझे पाक फ़ौज के जर्नैल कह चुके थे, जो बात तुम्हें मोर्चे से मिल सकती है वो ब्रिगेड और डिवीज़न हेडक्वार्टर में नहीं होती। चुनाचा एक रोज़ मैंने एक जवान को रोक लिया। मैंने जब अपना तारुफ करवाया तो खुशकिस्मती से वो मेरा कारी निकला और गायबाना तौर पर वो मुझे जानता था। मैंने मुद्दा बयान किया, वो झिझक गया। मैंने उसे यकीन दिलाया, फ़ौजी राज की कोई बात नहीं पूछूंगा, तुम्हारे मुंह से कोई बात निकल भी गई तो नहीं लिखूंगा, तुम सितंबर की जंग की कोई बात सुनाओ। हम एक जगह बैठ गए, वो गहरी सोच में चला गया। उसे देखता रहा, मैंने फैसला कर रखा था। उसने कोई सवाल नहीं पूछा। उसने झुका हुआ सर उठाया तो मुझे शक सा हुआ, जैसे ये वो आदमी नहीं जिसे मैंने सड़क पर रोककर यहाँ लाया था। वो हंसा और मुस्कुराकर बातें करता था। चेहरे पे ऐसी शुगुफ्तगी थी जैसे आंखें भी मुस्कुरा रही हों। लेकिन ये आदमी जो मेरे सामने बैठा था, इसकी आंखें सुर्ख थी और चेहरे पे गम के तासुरात की पेलाहट थी। उसकी आंखें कहीं दूर देख रही थी और उनकी सुर्खी बढ़ती जा रही थी। मैं तासुरात से अच्छी तरह वाकिफ़ हूँ। इन्हें जब आप शहीद साथी याद आते हैं तो इनकी आंखें और चेहरे गम से पीले पड़ जाते हैं। इस जवान के तासुरात की अचानक तब्दीली मेरे लिए अनोखी नहीं थी। मुझे अब इससे ये सुनना था कि इसके साथी किस तरह शहीद हुए। उसने सर उठाकर मेरी तरफ देखा तो उसके होंठों पर उदासी सी मुस्कुराहट आ गई। कहने लगा, जब मैं पाक फौज में भर्ती होकर ट्रेनिंग सेंटर पहुंचा तो अपने बाप को दिल में बहुत गालियां दी। मैं खाकी वर्दी पहन के पूरे 5 साल उसे दिल में गालियां देता रहा। फिर एक रोज़ दुश्मन की पहली गोली मेरे करीब से बड़ी डरौनी आवाज़ से गुजर गई और मेरे मोर्चे के इर्द गिर्द 4 गोले फटे तो मेरे बाप मेरे लिए फरिश्ता बन गया। उसने कहा, फिर जो मेरा पसीना बहता रहा, मुझ पर मट्टी की तहें चढ़ती गई और दिन रात बगैर रुके फायर करते करते हाथ सूज गए तो मेरे बाप की सूरत मुकद्दस होती चली गई। अगर पहली गोली मेरे करीब से ना गुजरती और इसके गोले मेरे पास फटकर मुझ पर अपने वतन की मिट्टी ना फेंकते तो मैं सारी उम्र अपने बाप को गालियां देता रहता, जिसकी बातें सुन सुनकर मैं सोचे समझे बगैर पाक फौज में भर्ती हो गया था। वो हंस पड़ा और चुप हो गया। नोटबुक में अल्फाज घसीटता चला जा रहा था। वो चुप हो गया और मैंने उसे कहा, तुम्हारे जी में जो आता है बोलते चले जाओ, ये मत सोचो कि ये बात अच्छी है या बुरी। मेरे वालिद साहब पाकिस्तान बनने से पहले इंडियन आर्मी से हवालदारी में पेंशन ले आए थे। उसने कहा, हम देहातियों के हवालदारी बहुत बड़ा ओहदा होती है। वो जब पेंशन आए उस वक्त मेरी उम्र 6-7 साल थी। मैं उनके साथ छौनी की फैमिली क्वार्टरों में रहा करता था। उस वक्त मैं बहुत छोटा था। फौजियों की वर्दी पहने अकड़ अकड़ कर चलते देखा तो मुझे बड़े अच्छे लगते थे। उनकी परेड मुझे इतनी पसंद थी कि सुबह ही सुबह क्वार्टर से निकलकर परेड ग्राउंड में जा खड़ा होता। मुझे राइफल चलाने का बहुत शौक था। पाकिस्तान बनने से 1.5 साल पहले वालिद साहब को पेंशन मिल गई और हम गांव में आ गए। वालिद साहब ज़मीन की देखभाल के अलावा दूसरा काम ये करते थे कि गांव के 3-4 आदमियों को अपने पास बैठाकर उन्हें जंग अजीम की कहानियाँ सुनाते रहते। वो जंग अजीम के दौरान समंदर पार आए थे। वो चूँकि फ़ौज की सप्लाई के महकमे ही में थे, इसलिए ज़्यादातर शहरों में रहते थे। वहाँ की जो बातें वो गांव वालों को सुनाया करते वो शायद हर किसी के लिए दिलचस्प हों, लेकिन मुझे ये बातें सुनकर बहुत लुत्फ़ आता था। वो ज़्यादातर अयाशी की बातें सुनाया करते थे। बचपन में तो मुझे सिर्फ लुत्फ़ आता था। जब मैं बड़ा हो गया तो मेरे दिल में ख्वाहिश पैदा होगी कि मैं फ़ौज में भर्ती होकर वालिद साहब की तरह ऐश करूँगा। मेरी उम्र 13-14 साल होगी। वालिद साहब जब अपने गिर्द गांव के आदमी को जमा करके जंग अजीम की अयाशियों की बातें सुनाते थे तो उन्हें बिल्कुल ख्याल ही नहीं होता था कि मैं भी बैठा सुन रहा हूँ।
اب میں ان باتوں کو اچھی طرح سمجھ سکتا ہوں اور یہ باتیں میرے اندر گرمی پیدا کر رہی ہیں۔ اس جوان کے والد صاحب جو باتیں سنایا کرتے تھے وہ میں طوالت سے بچنے کے لیے حذف کر رہا ہوں، بعض باتیں لکھنے کے قابل بھی نہیں ہیں۔ مجھے فوج کی زندگی اس طرح نظر آنے لگی جیسے وہاں عیش ہی عیش ہوتی ہے۔ جوان نے والد صاحب کی سنائی ہوئی ساری باتیں سنا کر کہا، مجھے جو چیز بہت اچھی لگتی تھی وہ تھی ڈبل راشن۔ مجھے یاد تھا کہ جب والد صاحب سروس میں تھے تو ہم ان کے ساتھ کوارٹر میں رہتے تھے۔ وہ بہت ساری چینی اور ڈبے لایا کرتے تھے۔ ڈبوں سے گاڑھا گاڑھا میٹھا میٹھا دودھ نکلتا تھا، بعض ڈبوں سے طرح طرح کے مربے اور بعض سے بڑی خوبصورت اور چھوٹی چھوٹی مچھلیاں نکلتی تھیں۔ مجھے تو معلوم ہی نہیں تھا کہ والد صاحب سپلائی کے محکمے میں رائل انڈین آرمی سروس کور میں حوالدار ہیں اور یہ گورا ریجمنٹ اور انگریز افسران کا راشن ہے جو وہ اسٹور سے اڑا لاتے تھے۔ گاؤں میں آ کر جب والد صاحب لوگوں کو ان ڈبوں کی باتیں سناتے تو وہ جھوٹی نہیں ہوتی تھی، مگر میں نے ڈبل راشن کبھی نہیں دیکھا تھا۔ یہ تو فوج میں بھرتی ہو کر معلوم ہوا کہ فوج جنگ میں جاتی ہے تو راشن کی مقدار بڑھا دی جاتی ہے۔ میں والد صاحب سے پوچھے بغیر یہ سمجھ بیٹھا تھا کہ ڈبل راشن ڈبوں سے نکلنے والی کوئی بڑی لذیذ چیز ہوتی ہے۔ جنگ کے متعلق میں نے جو باتیں سن رکھی تھی وہ بہت خوفناک تھی۔ بعض فوجی بتایا کرتے تھے کہ ہوائی جہاز بم گراتے ہیں تو انسانوں کی بوٹیاں اڑ جاتی ہیں، توپوں اور ٹینکوں کے سامنے کوئی سپاہی زندہ ہی نہیں رہتا۔ لیکن جو باتیں والد صاحب سناتے وہ ڈبوں کے راشن کی طرح مزیدار ہوتی۔ وہ فرانس سے بھاگنے کی کہانیاں اس طرح سنایا کرتے جیسے ان کی ڈیوٹی ہی یہی تھی، جب دشمن نظر آئے تو بھاگ اٹھو۔ ان کی باتیں سنو تو پتہ چلتا تھا کہ جنگ ایک کھیل تماشا ہوتا ہے۔ جو مورچوں میں دبک کر بیٹھا رہتا ہے یا کہیں چھپ کر بیٹھ جائے وہ عیش کرتا ہے۔ والد صاحب بھاگنے اور چھپنے کے طریقے بھی بتایا کرتے۔ فوجی زندگی میں صرف جنگ ہی کا ڈر ہوتا ہے۔ والد صاحب نے اپنی کہانیاں سنا سنا کر جنگ سے بچنے کے طریقے بھی بتا دیے تھے۔ اس طرح فوجی زندگی میرے لیے بہشت بن گئی۔ آپ شہری لوگ گاؤں کی زندگی کو بہت خوبصورت سمجھتے ہیں۔ اگر آپ گاؤں میں رہ کر دیکھیں تو آپ کو معلوم ہوگا کہ یہ کتنی سخت زندگی ہے۔ رات کے پچھلے پہر ہل چلانے کے لیے اٹھنا، گرمیوں کی دوپہر ہل چلاتے گزر جانی، ڈھور ڈنگر سنبھالنا بہت ہی سخت کام ہے۔ سب سے زیادہ مشکل کام فصلوں کی کٹائی ہے۔ گاؤں کے بچے شروع ہی سے ان سختیوں کے عادی ہوتے ہیں، اس لیے بڑے ہو کر وہ مویشیوں کے ساتھ مویشی بن کر خوش رہتے ہیں۔ میں نے بچپن والد صاحب کے ساتھ فوجی کوارٹروں میں گزارا۔ اس کے بعد والد صاحب کی مزیدار باتوں نے میرا دل گاؤں میں لگنے نہ دیا اور میں فوج میں بھرتی ہونے کے لیے بے قرار رہتا۔ 1959 میں خدا نے میری آرزو پوری کی۔ میں نے والد صاحب سے اپنی خواہش کا اظہار کیا تو وہ مخصوص فوجی طریقے سے گردن تان کر بولے، شاباش جوان، تم 16 نے ٹھیک فیصلہ کیا، جاؤ بھرتی ہو جاؤ، تم صوبیداری پینشن گھر آئے گا۔ والد صاحب نے سارے گاؤں میں یہ خبر مشہور کر دی، میرا بیٹا سپلائی کور میں بھرتی ہونے کے لیے جا رہا ہے۔ گاؤں کے لوگ عجیب ہوتے ہیں، برادری میں کسی کو سر اٹھاتے دیکھیں تو طرح طرح کے ناجائز طریقوں سے اس کا سر دبانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اگر کسی کا سر نیچا نہ کر سکیں تو اپنا سر اونچا کر لیتے ہیں۔ ہماری برادری میں جب سنا کہ بھرتی ہونے جا رہا ہوں تو برادری کے ایک گھرانے نے اپنا بیٹا مجھ سے پہلے بھرتی ہونے کے لیے شہر بھیج دیا۔ والد صاحب مجھے شہر لے گئے اور مجھے بھرتی کرا دیا۔ جب میں ٹریننگ سینٹر کے لیے روانہ ہونے لگا تو انہوں نے مجھے 2 شلواریں اور 2 قمیضیں سلوا دی۔ گاڑی پر چڑھانے کے لیے خود ساتھ آئے اور شہر سے مجھے نئے بوٹ لے دیے اور میرے دیہاتی جوتے گھر لے گئے۔ میں بہت خوش تھا۔ سب سے بڑی خوشی یہ تھی کہ ڈبل راشن ملے گا، مگر معلوم نہیں تھا کہ ڈبل راشن کیا ہوتا ہے۔ دوسری خوشی یہ تھی کہ میں سپلائی کور میں جا رہا ہوں جہاں سیب، ناشپتی اور ہر طرح کے پھل فروٹ کے مربوں کے بند ڈبے ملیں گے۔ اگر سیدھے ہاتھ نہ ملے تو والد صاحب کی طرح سٹور سے اڑا لیا کروں گا۔ لو جناب عالی، ہم ٹریننگ سینٹر بھی پہنچ گئے۔ وہاں ایک حوالدار ملا جس نے پہلا سوال یہ کیا، تم نیا جنگلی ہو؟ میں نے کہہ دیا ہاں جی۔ تو اس نے ایک بارک کی طرف اشارہ کر کے کہا، وہاں چلے جاؤ، تم کو ادھر ادھر اپنا مافک بہت جنگلی ملے گا۔ میں چل پڑا۔ پیچھے سے حوالدار کی سخت کڑوی اور غسیلی آواز آئی، ڈبل سے جنگلی، گبن کھوتی کا مافک مت چلو، یہ ٹریننگ سینٹر ہے، چک 85 شمالی نہیں ہے۔ میں ڈبل کا نام سن کر خوش ہو گیا، اس بارک میں ڈبل راشن ملے گا۔ میں آہستہ آہستہ چلتا گیا۔ اچانک پیچھے سے حوالدار دوڑتا آیا۔ اس نے مجھے بازو سے پکڑ کر تیز دوڑتے اور اپنے ساتھ مجھے دوڑانے لگا۔ کہنے لگا، اس مافک ڈبل، ادھر ہر کام ڈبل سے کرو، ادھر تمہارا مائی باپ کا بیاہ شادی نہیں ہے، یہ پنجاب ریجمنٹ کا ٹریننگ سینٹر ہے اور مجھے بارک کے
से तक ले गया। मेरा दम फूल गया। मैंने रुक कर इससे डरते डरते पूछा, बाजी ये सप्लाई कवर का ट्रेनिंग सेंटर नहीं? हवलदार बोला, बको मत, हम बाजी नहीं हैं, हमको उस्ताद बोलो। रैंक हवलदार। अब तुम बारक के अंदर जाएगा, जो खाली चरपाई नजर आएगा इस पर कब्जा करेगा, इसके नीचे तुमको लकड़ी का बक्सा मिलेगा, तैयार हो जाओ। गोप। मैं खड़ा उसका मुंह देखता रहा। उसने बंदूक की तरह फिर कहा, गोप। मेरी हंसी निकल गई। हवलदार ने कहा, अच्छा हंसता है, हम अभी तुम्हारा हासा ठीक करता है। उसने कहा, पूरा बारक का एक चक्कर डबल से। गोप। मैं फिर भी खड़ा ही रहा और मुझे मालूम नहीं था कि गोप क्या होता है। इतने में एक आदमी बड़े अच्छे सिविलियन कपड़े पहने हुए आ गया। हवलदार ने उसे सैल्यूट किया। उस आदमी ने हवलदार से कहा, हवलदार फजल, तुम्हें याद है जब तुम गांव से भर्ती होकर यहाँ आए थे तो यहाँ मैं हवलदार था, तुम भी इसी तरह की जांगली थे, जाने दो इसे। हवलदार ने कहा, सूबेदार साहब जी ये जांगली डबल से और गोप नहीं जानता। सूबेदार ने हंस कर कहा, तुम भी जानते नहीं थे। और उसने मुझसे कहा, जा काका अंदर चला जा। और मैं हैरान और परेशान बारक में चला गया। मुझे जिस बारक में भेजा गया वो बड़ी लंबी बारक थी। चारपाइयों की 2 कतारें बिछी हुई थी, कई चारपाइयाँ खाली थी। एक पर मैंने अपनी दरी रखी और सामान रखा। बारक में मुझ जैसे बहुत जांगली जमा थे। 2-3 की टोलियों में बैठे गपशप में मसरूफ थे। मुझे देखते ही कई मेरे पास आ बैठे। हर एक ने यही पूछा, ज़िला कौन सा है, तहसील कौन सी, गांव। जब मैंने तीनों सवालों का जवाब दिया तो उन्होंने फिर पूछा, ख़ास या इधर उधर? मैंने कहा, बिल्कुल ख़ास। थोड़ी देर बाद बारक में हलचल मच गई। सब बाहर निकल गए। 2 जवान मुझे बाहर ले गए और हम सब लंगर में जा बैठे। बास के पास प्लेटें थी। जब उन्होंने दाल से भरवा ली और 2 रोटियां लेकर खाने बैठ गए। एक टोली ने मुझे कहा, हमारे पास आ जाओ। तुम्हारे पास प्लेट नहीं? तुम जाओ चपातियाँ ले आओ और हमारे साथ खा लो। मैं 2 रोटियां ले आया और जब दाल खाने बैठा तो उबकाई की तरह ये सवाल बार बार मेरे मुंह में आकर वापस चला गया कि डबल राशन कब मिलेगा। दाल रोटी खा चुके तो मेरे गांव का वो लड़का मिल गया जो मुझसे 2-3 रोज़ पहले भर्ती होकर आ गया था। उसका असल नाम नहीं बताऊंगा, आप उसे अशरफ, अकरम, नत्थू, जुम्मा जी जो चाहे कह लें। चलो अशरफ कह लेते हैं। वो मुझे बड़े प्यार से मिला। मैं खुश होकर, एक इंसान तो कम से कम ऐसा मिल गया जो अजनबी नहीं। हम बारक में आ गए, इधर उधर की बातें करने लगे। रात हो गई तो बाहर विसलें बजने लगी और आवाज़ आने लगी, चलो ओए नए रंगरोट बाहर निकलो गिनती के वास्ते। हम आहिस्ता आहिस्ता उठे तो 2 आदमी अंदर आकर चलाने लगे। डबल से जा निकली, डबल से। मैंने बेख्तियार सा होकर अशरफ से पूछा, डबल राशन मिलेगा? वो समझ ना सका, कहने लगा, नहीं, जब ये लोग राशन देते हैं तो डबल से नहीं देते, राशन देकर डबल से निकाल लेते हैं, दौड़ा दौड़ा कर। वो मेरी बात ना समझ सका, मैं उसको ना समझ सका। मैंने पूछा, राशन किसे कहते हैं? उसने कहा, अभी जो लंगर खाया है, दाल रोटी, और डबल क्या होता है? इसने जवाब दिया, दौड़ो। मैंने पूछा, डबल राशन क्या होता है? उसने जवाब दिया, राशन खाओ और दौड़ो। मैं सोच में पड़ गया और चुप हो गया। हमारी गिनती होती, आकर सो गए। रात शायद आधी गुजरी होगी कि बारक में फिर शोर होने लगा, उठो ए जांगली लोग, डबल से उठो। मेरी आंख खुली तो किसी ने मुझे पाँव से पकड़ कर घसीटा और कहा, जल्दी उठो, फाजिल हो जाओ। डबल से। और ज़रा सी देर में हम बाहर निकल गए। कल वाला हवलदार चीख चला रहा था, इन 3 आगे पीछे। मैं उसके करीब से गुजरा तो उसने मुझे धक्का देकर कहा, तुम गबन खोती रे, रैंक में चला जा डबल से। हम 3 करके दाएं को मुड़ गया और क्विक मार्च के हुक्म पर अगले 3 रॉन्ग रूट चले तो हम पीछे वाले भी शलवारें, धोतियाँ और लाचे पहने हुए चल पड़े। हवलदार चलाने लगा, लेफ्ट राइट। हम चलते रहे। उसने बड़े गुस्से से कहा, लेफ्ट खब्बा ते राइट सज्जा, लेफ्ट खब्बा राइट सज्जा। और हम खब्बा सज्जा की ताल पर चलते रहे। अभी अंधेरा था, हमें एक जगह रोककर बैठा दिया गया। थोड़ी देर बाद सुबह हुई, फिर सूरज निकला और जब हम बारक लेफ्ट राइट करते वापस आए तो हमारे सरों पर एक वजनी गठरी थी जिसमें हमारी नई वर्दी थी।
لو جناب علی، آپ کو لمبی باتیں کیا سناؤں، معلوم نہیں آپ نے فوجی زندگی دیکھی ہے یا نہیں۔ وردی پہننے کی دیر تھی، ہماری زندگی ڈبل سے گزرنے لگی۔ خدا نے ہمیں ٹریننگ دینے کے لیے جو حوالدار زمین پر اتارا تھا، اس کی زبان پہ ہر وقت یہی الفاظ ہوتے تھے: ڈبل سے جانگلی، گبن کھوتی کا موافق مت چل۔ ادھر تمہارا مائی باپ کا بیاہ شادی نہیں ہے، یہ پنجاب ریجمنٹ کا ٹریننگ سینٹر ہے۔ ڈبل سے سن کر کان پک گئے، مگر والد صاحب کا ڈبل راشن اور دودھ اور پھل فروٹ کے ڈبے نظر نہ آئے۔ میرے ساتھی رنگ روٹوں نے مجھے بتا دیا کہ یہ سپلائی کور نہیں، انفینٹری ٹریننگ سینٹر ہے۔ اس حوالدار نے 3 مہینے پریڈ گراؤنڈ میں ہمارا وہ حال کر دیا کہ ہمیں اپنی ولدیت بھول گئی۔ جب اس کا عرصہ پورا ہو گیا تو ہمیں ایک اور حوالدار کے حوالے کر دیا گیا۔ اسی روز پہلے حوالدار نے ہمیں لیکچر دیا۔ اس نے کہا: سنو جوان، آج تم ہم سے جدا ہو جائے گا۔ ہم تم کو بہت گالیاں دیا، بہت ننگ بکا، غلطی قصور بخش دینا۔ ہم کسی واسطے گالی بکا؟ اس واسطے کہ تم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی زمین کا والی وارث ہے۔ تمہارا مقابلہ سکھ کے ساتھ ہوگا، ڈوگرا، مرٹا اور گورکھا کے ساتھ ہوگا۔ تم کو معلوم نہیں وہ سب لڑنے والا قوم ہے۔ اس حرامی قوم نے ہماری مائی بہن اور بچی کا عزت خراب کیا۔ تم اس کا بدلہ لے گا۔ ہم تم کو اس واسطے گالی بکا تم ٹھیک سے مسجد اور قرآن مجید کے رکھوالے بن جاؤ۔ تم ہم کو دل میں بولے گا کہ یہ حوالدار بڑا کافر تھا۔ تم کو جو نیا حوالدار ملے گا وہ ہم سے زیادہ کافر ہوگا، اور جب تم اصل کافر کے سامنے لڑنے کے واسطے جائے گا تو تم بولے گا وہ ہمارا ٹریننگ سینٹر والا حوالدار اصل مسلمان تھا۔ بھائی صاحب، اس وقت ہم اپنے حوالدار کے لیکچر کو کوئی اثر نہیں ہوا۔ ہم نے خدا کا شکر ادا کیا، چلو اس سے جان چھوٹی۔ ہو سکتا ہے دوسرا حوالدار رحم دل ہو، لیکن 5.5 سال بعد جب اصل کافر نے ہمارے ملک پر حملہ کیا تو یہی حوالدار میری بٹالین میں نائب صوبیدار تھا۔ اس نے جوان کی ہچکی سے نکل گئی اور اس نے سر جھکا لیا۔ جب اس نے سر اٹھایا تو اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ اس نے لمبی آہ لی اور دونوں ہاتھوں سے آنسو پوچھ ڈالے۔ روندی ہوئی آواز میں کہنے لگا: ستمبر کا مہینہ قریب آتا ہے تو وہ سارے ساتھی سامنے آ کر کھڑے ہو جاتے ہیں جو وطن کی خاک میں خاک ہو گئے۔ بھائی صاحب، میں انہیں یاد کرتا ہوں تو شرم سے سر جھک جاتا ہے کہ میں زندہ ہوں اور مجھ سے آگے نکل گئے۔ میں آنسو بہانے کے لیے وہ پیچھے رہ گیا۔ اب یاد آتا ہے کہ وہ پہلا حوالدار اصل مسلمان تھا۔ صرف 15 گز کے فاصلے سے اس نے دشمن کے ٹینک پر راکٹ لانچر فائر کیا تھا۔ ٹینک اس کے اوپر آ کر پھٹا اور اس کی لاش بھی نہ ملی۔ جب میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس نے کس جگہ جا کر ٹینک پر راکٹ فائر کیا تو آپ کہیں گے کہ نہیں، یہ جھوٹ ہے۔ اس نے آنسو پوچھ ڈالے اور رکت پہ قابو پا کر بولا: میں آپ کو ٹریننگ سینٹر کی باتیں سنا رہا تھا جب میں واقعی جانگلی تھا اور ابھی تک ڈبل راشن کا انتظار کر رہا تھا۔ اس حوالدار سے جان چھوٹی تو اس سے زیادہ ظالم حوالدار کے پاس جا پھنسا۔ بیونٹ سنگین ٹریننگ شروع ہو گئی۔ ہمارے سامنے بھوسے سے بھری ہوئی بوریاں رکھی ہوتی تھی، ایک زمین پر اور ایک فریم پہ کھڑی ہوتی تھی۔ انہیں ڈمی کہتے ہیں۔ ان کے چاروں کونوں پر سیاہ نشان ہوتے ہیں جو دشمن کا دایاں کندھا، بایاں کندھا، دایاں کلا، بایاں کلا کہلاتے تھے۔ یہ ٹریننگ بڑی ظالم تھی۔ رات سوتے وقت بھی کان میں یہی آواز گونجتی رہتی تھی: کھڑی ڈمی بایاں کلا، پینٹ بڈراف ایڈوانس، پڑی ڈمی دایاں کلا، پینٹ بڈراف ایڈمنس۔ ہم رائفل کے آگے سنگین چڑھائے بہت تیزی سے ان ڈمیوں کے سیاہ نشانوں پر ویونٹ کا وار کرتے، ویونٹ پیچھے کرتے، آگے بڑھتے، پھر زمین پر پڑی ڈمی کے بتائے ہوئے نشان پر ویونٹ مارتے، نکالتے اور آگے بڑھتے۔ ذرا سستی ہو جاتی تو پہلے سے حوالدار کی لات یا پیری سٹک پر پڑتی۔ پہلے روز جب میں نے کھڑی ڈمی میں ویونٹ مار کر نکالا اور آگے بڑھا تو مجھے والد صاحب یاد آ گئے، لیکن اس وقت میں والد صاحب نہیں، انہیں باپ کہا کرتا تھا۔ میں نے دل میں باپ کو گندی گالی نکالی اور پڑی ڈمی میں اس طرح غصے سے ویونٹ مارا جیسے یہ بوری نہیں میرا باپ ہے، جس کے مزیدار باتوں کے دھوکے میں بھرتی ہو گیا اور جس نے مجھے سپلائی کور کی بجائے انفینٹری میں بھرتی کر دیا۔